السلام علیکم. روان یو بای د اختر لوکی اختر منزله زهبلی زان جوړ کړی دی وختو ان سٹیټ کړی دی ګرا او پوزیشن جوړ کړی دی او دا دو مسته پلا روان یو مسته جمعه ته ځو زه چې بس مونږ کو کنه خیر نو بیا به تاسو سره ملاویږو سان به درته حیو چې څوک څوک راغلی جمعه ته صحیح ده. تر منځ شو روان یو کورتا وو یار لیٹ شو تقریبا په باندې وو بچی دی یو ګنټو شو او اوس روان دي کسانو روان دي هغه زمون مخ کې دي شاتم را روان دي کسان را روان دي زو چې کله ترونو سره اتر زامونو سره نور سره اختر خو سه بې خونده غوندې کړې ځکه چې دادا نشته او پلار مې نشته سه بې خونده غوندې کړې دادا وفات شوی دی او پلار مې مسافر دی زه الله دې خیر وکړي ځو که نه چې څه وایي کلي چې کله کور ته چې کله موسم بیا تاسو ته رېډي
وجاية لك بشوق الدنيا. अलग तो आप मोटे इसका बाबा जी दस केला को चुप बिल्कुल केले भी जोड़ रहा है तो ना डॉक्टर हम बारे की स्पेशल मुसाफर था और बर्थडे है मुझे बस हम 30 बजे बराबर ने डॉक्टर ने तो बारे की लाइक अख्तर मुबारक है तो मुसाफर था खास कर निशान था अख्तर मुबारक की और अल्हम्दुलिल्लाह सका हम 10 रोजे बराबर का अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर मुबारक चाहो रोजे तरावी अस्सलाम वालेकुम अख्तर मुबारक चे तोर मुसाफर था मंगागान तम मंगागान तत्र जमन तत्रू दा खास कर प्लार दा बापा अख्तर मुबारक चे शान दा अख्तर मुबारक चे अस्सलाम वालेकुम हमारा तरफ पाटू समारोह अख्तर मुबारक की अलहमदिल्ला खुदा पाक को दा तौफीक व सना को जिस रोजे बराबर से वे मोहब्बत चा कर गम ने शिवी ने मुंह दारी पर गम को बराबर शरीक लो और अल्लाह देनो खैर की व सलाम अस्सलाम वालेकुम तो हर को दा अख्तर मुबारक शाह खास कर मुसाफिर होता जमा प्यार का निशान था और सब का देश في أحلامك هعيش وياك في أحلامك هاسمك كل أيامك لآخر अख्तर जी मुबारक मुबारक ईद मुबारक ईद मुबारक तुझ पे है मैं